अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर अली हसन, न्यूरोलॉजिस्ट। नाजरीन, ये वीडियो गुज़िश्ता वीडियो का दूसरा हिस्सा है और मेरी गुजारिश होगी कि अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो पहले वो देख लें, क्योंकि वहाँ जो सवालात मैंने उठाए थे उनके जवाबात मैंने इस वीडियो में दिए हैं। जैसा कि आप अभी तक ये समझ चुके होंगे कि ख़वातीन में माइग्रेन का ज़्यादा होना दरअसल उनके अंदर मौजूद एक हार्मोन ईस्ट्रोजन की कमी बेशी है, और यही ईस्ट्रोजन हार्मोन ही है जो ख़वातीन के लिए सर दर्द का बाइस बनता है जब वो प्रेग्नेंट हो जाती हैं। लेकिन यहाँ मैं ये बात बताता चलूँ कि हर प्रेग्नेंट खातून जो माइग्रेन के मर्ज़ का शिकार है उसका दर्द प्रेगनेंसी में नहीं बढ़ जाता, और जिनका अगर बढ़ता भी है या उनको सर दर्द तंग करता भी है तो सिर्फ फर्स्ट ट्राइमेस्टर यानी पहले 3 महीने में, जब ईस्ट्रोजन के लेवल में कमी बेशी ज़्यादा होती है। लेकिन सेकंड और थर्ड ट्राइमेस्टर यानी बाद के 6 महीनों में अमूमन सर दर्द या तो बेहतर हो जाता है या फिर बहुत कम हो जाता है। और डिलीवरी के बाद यानी बच्चे की पैदाइश के बाद वो माएँ जो अपना दूध बच्चों को पिलाती हैं उनका सर दर्द भी बेहतर रहता है, क्योंकि दूध पिलाने से ईस्ट्रोजन का लेवल बैलेंस में रहता है। अक्सर ख़वातीन पूछती हैं कि हमारे माइग्रेन से हमारे पेट में मौजूद बच्चे पर कोई ख़राब असर तो नहीं पड़ता। तो जवाब है कि नहीं, माइग्रेन का बज़ाते खुद पेट में पलने वाले बच्चे पर कोई बुरा असर नहीं पड़ता। लेकिन अगर आपका माइग्रेन शदीद नौइयत का है, उसके साथ उल्टियाँ भी हैं, तो फिर ये आपकी रोज़मर्रा ज़िंदगी पर बुरा असर डालेगा। आपकी नींद भी डिस्टर्ब हो सकती है, उल्टियों की वजह से आप पानी की कमी का शिकार हो सकती हैं, आपका स्ट्रेस बढ़ सकता है, और सबसे बढ़कर ये कि घर के बाकी लोग परेशान होकर आपको बातें सुनाना शुरू कर देते हैं, जिससे आपकी परेशानी मज़ीद बढ़ जाती है। और इन तमाम चीज़ों का असर बच्चे की सेहत पर पड़ सकता है। इसलिए मेरा मशवरा है कि माइग्रेन अगर आपको प्रेगनेंसी में तंग कर रहा है तो इसका इलाज लाजमी करें। आइए मैं आपको बताता हूँ कि प्रेगनेंसी के दौरान अगर माइग्रेन हो तो उसका क्या इलाज किया जाता है। देखिए, 2 किस्म के इलाज हैं। एक तो घरेलू टोटके जिसे हम होम रेमेडीज़ कहते हैं, और दूसरा दवाइयों से इलाज। ये जो होम रेमेडीज़ होती हैं इसको आप लाजमी ट्राई करें। इसमें एक तो ये है कि पानी आपको बेहतर मिकदार में पीना चाहिए, 8 से 10 गिलास या 12 गिलास रोज़ाना। आपको अपनी नींद का ज़्यादा ख्याल रखना पड़ेगा, 8 से 9 घंटे तो लाजमी सोएं, क्योंकि मैं पहले बता चुका हूँ कि माइग्रेन में नींद जो है वो गोली का काम करती है। और इसके अलावा अगर आपको भूख लगने की वजह से सर में दर्द होता है तो आप इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ख्याल करें कि भूख जैसे ही लगे आप फ़ौरन खा लें खाना, ताकि आपका सर का दर्द होने से पहले ही ख़त्म हो जाए। इसके अलावा अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं, केले, सेब, ड्राई फ्रूट्स इसे अपना खुराक का हिस्सा बना सकती हैं, क्योंकि इनके अंदर मैग्नीशियम होता है जो कि माइग्रेन के सर दर्द को कम करता है। ये जो फिजियोथेरापिस्ट वालों के पास आपने एक छोटी सी मशीन देखी होगी जिसे हम टेंस कहते हैं, ये मार्केट में मिल सकती है, आप अपने लिए भी ख़रीद सकते हैं। इसको भी अगर आप यहाँ पर इसका करंट अप्लाई करें कोई 15-20 मिनट के लिए तो कुछ लोगों को इससे भी फ़ायदा होता है। लेकिन ये पहले आपको फिजियोथेरापी वालों से सीखना होगा कि इसका इस्तेमाल कैसा करना है। यहाँ मैं ये बताता चलूँ कि इस करंट का जो आप लगाएंगी इसका आपके बच्चे के ऊपर कोई बुरा असर नहीं पड़ता। कुछ मखसूस विटामिन्स भी हैं जैसे कि विटामिन B2 और CoQ10 एंजाइम, ये जो है इसका इस्तेमाल भी माइग्रेन को कम करता है। कुछ लोग ये शेयर करते हैं कि डॉक्टर साहब ये जो विक्स बाम है अगर हम यहाँ पर लगाएं सर दर्द के वक्त तो वो भी हमें फ़ायदा देती है। तो ये कुछ घरेलू टोटके हैं, आप इनको इस्तेमाल कर सकती हैं। लेकिन याद रखिएगा कि टोटका होता है, हर मरीज़ को इससे फ़ायदा नहीं होता, लेकिन इसको ट्राई ज़रूर करना चाहिए, इससे आपके बच्चे को कोई नुकसान नहीं है। अब हम आते हैं दवाई से इलाज की तरफ। देखिए, 2 तरह के इलाज हैं और ये तरीका मैं आपको अपने माइग्रेन की वीडियोज़ में पहले बता चुका हूँ। एक इलाज है एबॉर्टिव ट्रीटमेंट और दूसरा है प्रिवेंटिव ट्रीटमेंट। इसमें जो दवाइयाँ हम इस्तेमाल करते हैं वहाँ पर तो अगर प्रेगनेंसी नहीं है फिर तो हमारे पास एक खुला हाथ है, जो मर्ज़ी आप इस्तेमाल करें।
لیکن پریگننسی میں ہمارے ہاتھ بندھ جاتے ہیں. ہم دوائی استعمال کرنے سے پہلے یہ ضرور دھیان دیتے ہیں کہ اس کا نقصان پیٹ میں پلنے والے بچے کے اوپر تو نہیں پڑے گا. تو اباٹری ٹریٹمنٹ کہتے ہیں جو کہ حسب ضرورت والا علاج ہے. جب سر کا درد ہوا تو دوائی کھائی اور نہیں ہوا تو نہیں کھائی. اس میں آپ کو یہ 5 نام بتا رہا ہوں. یہ کمپنی کے نام بتانا مقصود نہیں ہے آپ کو. اس کے فارمولے میں آپ کو کوئی بھی دوائی ملتی ہے آپ لے سکتی ہیں. آپ کو صرف اجازت ہے پیناڈول لینے کی، اور باقی کی جو 4 دوائیاں ہیں یہ آپ بغیر ڈاکٹر کے مشورے کے نہیں لے سکتی. تو جہاں تک پیناڈول کا تعلق ہے آپ کو کھلی اجازت ہے 1 گولی لیں 2 گولی لیں ملا کر. دن میں 1 دفعہ لیں یا دن میں 3 دفعہ لیں، 1 دن لیں 3 دن لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ لے سکتی ہیں. لیکن لینا آپ نے حسب ضرورت ہے. درد ہے تو لیں، نہیں ہے تو نہ لیں. جبکہ بروفن اور نیپروکسن جو ہیں دوائیاں، یہ آپ پہلے اور آخری ٹرائمسٹر میں ہرگز نہیں لیں گے، کیونکہ اس سے نہ صرف بچے کو خطرہ ہو سکتا ہے بلکہ والدہ کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے. ڈیلیوری کے دوران زیادہ خون بہہ سکتا ہے. ہاں جو بیچ والا ٹرائمسٹر ہے اس میں آپ ڈاکٹر کے مشورے سے لے سکتے ہیں. اب آ جائیں جو آخری کی جو 2 دوائیاں ہیں سوماٹیک اور لیمکزول. یہ دوائیاں بھی جو ہیں حسب ضرورت، اگر آپ کو پیناڈول سے فائدہ نہیں ہو رہا اور اس وقت فرسٹ ٹرائمسٹر ہے، بروفن اور نیپروکسن بھی نہیں لے سکتے، تو پھر وہاں پر یہ سوماٹیک اور لیمکزول فرسٹ ٹرائمسٹر میں یعنی شروع کے 3 مہینوں میں ان کو ڈاکٹر کے مشورے سے لیا جا سکتا ہے. اور اب بات کرتے ہیں پریونٹیو تھیراپی یعنی کورس کی دوائیوں کی. یہ دوائیاں ان کو دی جاتی ہیں جن کا سر کا درد کم سے کم ہفتے میں 1 دفعہ ضرور آ کے تنگ کر رہا ہے اور آپ کو اس کے لیے گولی کھانی پڑ رہی ہے. یہاں پر بھی ہمارے پاس بہت محدود آپشن ہے. 2 گولیاں ہیں، ایک انڈیرول اور ٹرپٹینول. یہ دوائیاں آپ ڈاکٹر کے مشورے سے لے سکتی ہیں. وہ آپ کو جو ڈوز ہوگی اس ڈوز کے حساب سے ایڈجسٹ کر کے دے دیں گے. یہاں میں آپ کو بات بتا دوں، وہ یہ ہے کہ جب میں کہتا ہوں نا آپ کا ڈاکٹر، تو اس کا مطلب آپ کی گائنیکولوجسٹ نہیں ہے، وہ آپ کا فزیشین یا آپ کا نیورولوجسٹ ہے. ٹھیک ہے. اور آخر میں ایک بہت ہی اہم بات، اگر آپ پہلے سے مائیگرین کی مریضہ ہیں تو غالب گمان یہی ہے کہ آپ کو اگر پریگننسی میں سر درد تنگ کر رہا ہے تو یہ مائیگرین ہی ہوگا. لیکن آپ یہ مت بھولیں کہ پریگننسی میں کچھ اور اسباب بھی ہیں جو کہ سر درد کرواتے ہیں، جن کو سیریس کیٹیگری میں لیا جاتا ہے. میں آپ کو کچھ علامات بتا رہا ہوں جن کو میں نے ریڈ فلیگ کا نام دیا ہے. اگر سر درد کے ساتھ آپ کو ان میں سے کوئی ایک بھی موجود ہو تو آپ فوراً اپنے ڈاکٹر سے رابطہ کریں، کیونکہ ان علامات کو سمجھنا اور ان کو ڈائگنوز کرنا بہت ضروری ہے. اور وہ علامات ہیں یہ: پریگننسی میں سر درد پہلی مرتبہ ہوا ہے اور اس سے پہلے کبھی بھی نہیں ہوا آپ کو. نمبر 2، سر درد کے ساتھ آپ کا بلڈ پریشر بھی بڑھا ہوا ہے 140 90 یا اس سے بھی زیادہ. نمبر 3، آپ کا سر درد باوجود دوائی کھانے کے بہتر نہیں ہو رہا. نمبر 4، سر درد کے ساتھ آپ کی نظر میں دھندلا پن آ گیا ہے. نمبر 5، سر درد کے ساتھ مرگی کے دورے. نمبر 6، سر درد کے ساتھ جسم کی ایک طرف کمزور ہو جانا یا اس پر سن پنا یا چونٹیاں آ جانا. یہ ان علامات کو ذہن میں ضرور رکھیے گا. اس کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا. آپ اپنے پیاروں کا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.